नाज़रीन कराम, मैं अंजुम अज़ीम आबादी इनसे मिलिए चैनल में आपसे मुखातिब हूँ। आज मैं उर्दू के एक ऐसे शायर, बाकमाल शायर अल्लामा जमील मजहरी के हवाले से कुछ बातें आपको बताऊँगा। जमील मजहरी का शुमार 20वीं सदी के नामवर और फ़लसफ़ी शायरों में हुआ है। उनके दोस्तों में फ़िराक गोरखपुरी और जोश मलियाबादी करीबी थे, जबकि उनका याराना परवेज़ शाहरी और दूसरे शायरों से भी था। जमील मजहरी का ख़ानदान, जैसा कि मैंने सुना है, कि यूपी से होता हुआ बिहार पहुंचा और भीखनपुर, जो मुजफ्फरपुर के इलाके में है, वहाँ सुकूनत अख्तियार की। जमील मजहरी 1905 में पटना में पैदा हुए और 76 साल की उम्र पाकर भीखनपुर में अल्लाह को प्यारे हो गए। जमील मजहरी की तकरीबन 7-8 किताबें हैं। उसमें मुख्तलिफ़ सिनफ़ों पर किताबें हैं, शायरी की सिनफ़ों पर उनके हवाले से किताब है। मैं उनकी शायरी के बारे में कोई बहस या कोई राय कायम तो इसमें यहाँ नहीं करूँगा। मैं उस काबिल भी नहीं हूँ उनके शागिर्द की तरह। मैं मेरे ताल्लुकात, न्याज़मंदाना ताल्लुकात कई वर्षों तक उनसे रहे और वो अपने छोटे भाई रज़ा मजहरी के यहाँ आकर जब रिपन स्ट्रीट के संदल सीट में ठहरते थे तो वहीं मेरा आना जाना होता था और उनके सोहबत में बैठने का इत्तेफाक होता था। उनकी बातें सुनता था। उनके दोस्त अहबाब जब मिलने आते थे उनसे गुफ्तगू होती थी। मेरे इल्म में कुछ बातों का इजाफा हुआ, कुछ बातें मैंने महसूस की, उनकी खूबियों को मैंने देखा और उनकी शख्सी बातों को मैंने सुनी। तो उसी हवाले से मैं गुफ्तगू करना चाहूँगा। अल्लामा जमील मजहरी जब कलकत्ते आए तो उन्होंने देखा कि कलकत्ते में गालिब दौरा अल्लामा रज़ली वहशत का दौर दौरा है। उनके बहुत से शागिर्द हैं और उनके शागिर्दों का हल्का बहुत वसी है। शायरी के ताल्लुक़ से, शेरी सरगर्मियों के हवाले से उन्हीं लोगों को मंज़र आम पर वो देख रहे थे। उन्होंने अल्लामा वहशत की शागिर्दी इख्तियार कर ली। पटना यूनिवर्सिटी में वो प्रोफेसर हुए और ताउम्र उन्होंने वहाँ प्रोफेसरी की। सुबकदोशी के बाद फिर कलकत्ते आए तो मुस्तकिल तौर पर कलकत्ते में उनकी रिहाइश हुई। पटना जाने से कबल उन्होंने उस वक्त के बहुत मशहूर अखबार असर जदीद, जो आज़ादी के बाद भी कई बरसों तक ज़िंदा रहा, उसमें उन्होंने काम करना शुरू किया और तंज़-ए-मिज़ाज लिखते थे, शायरी भी करते थे। वो किसी ने मशवरा दिया कि आप बम्बई जाइए और बम्बई में सहाफ़त कीजिए, फिल्मी दुनिया से के शब व रोज़ के ताल्लुक़ से आप लिखिए और वहीं आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। वो किसी के मशवरे पर बम्बई गए तो फिल्मी दुनिया में टिक जाना सबका काम होता नहीं है, लेकिन अल्लामा गए, वहाँ रहे, सहाफ़त भी की और नगमा निगारी भी की और खट्टे मीठे वाक़यात और तजुर्बात को अपने साथ लेकर कलकत्ते वारिद हो गए। वहशत कलकत्तवी के अरशद तलावज़ा में जमील मजहरी भी थे। मैं लफ्ज़ जमील मजहरी इसलिए भी कह रहा हूँ कि उनके तलावज़ा में और भी ऐसे उनके शागिर्द थे जिन्होंने उस्तादी का दर्जा हासिल किया, लेकिन जमील मजहरी का रंग सबसे जुदागाना था। जमील के शागिर्दों में बहुत से शागिर्द हुए, कुछ से तो मंज़र आम पर आए। बहुतों ने ऐसा किया कि वो मशवरा तो करते थे शायरी में, लेकिन अपना नाम जाहिर नहीं करते थे। वफ़ा मालिकपुरी, जो शुभ नौ नाम के नाम से एक रिसाला निकालते थे, उनके शागिर्द रज़ा नक़वी वाही,
جو اپنے دور کے اپنے عہد کے مشہور طنز و مزاح کے شاعر ہوئے اور غزل کے شاعر احسان دربھنگی ہوئے، جن کا تعلق علامہ جمیل مظہری سے آخری وقت تک رہا اور وہ ان کے گھر کے ایک فرد کی طرح تھے۔ احسان دربھنگی کے بھی 2 مجموعے منظر عام پر آئے ہیں اور ان کا بھی ایک اچھا نام اردو ادب میں قائم ہوا، انہوں نے بھی نام کمایا۔ احسان دربھنگی اور ان کے چھوٹے بھائی جو معروف ترقی پسند شاعر گزرے ہیں اویس احمد دورہ، دونوں انہیں ماموں کہا کرتے تھے، انہیں بھی کہتے تھے اور رضا مظہری کو بھی ماموں کہتے تھے۔ اس سلسلے میں باتیں کچھ بتا رہا ہوں کہ ماموں کہنے کی وجہ کیا تھی۔ وجہ یہ تھی، جیسا کہ مجھے علم ہوا ہے، کہ احسان دربھنگی جب کلکتے آئے تو اس وقت غالباً رضا مظہری تاتی بغان میں رہتے تھے، تاتی باغ جو کہ علاقہ ہے کلکتے کا تاتی بغان، اور احسان دربھنگی بھی اسی علاقے ہی میں رہتے تھے۔ تو ان کے اس علاقے میں جمیل مظہری کے ایک بھانجے ہوا کرتے تھے عابدی فیض آبادی۔ انہوں نے جب احسان دربھنگی کو دیکھا، شاعرانہ ذوق رکھتے ہیں، شعر کہتے ہیں، تو انہوں نے، وہ دوست تھے احسان دربھنگی کے، تو احسان دربھنگی سے انہوں نے کہا کہ بھائی ایسا کیجیے کہ آپ تو شاعری کرتے ہیں، شاعری کا شوق ہے، تو ایسا کیجیے کہ آپ میرے ماموں کے پاس چلیے، رضا مظہری کے پاس، اور ممکن ہے کہ وہ اس سلسلے میں آپ کی کوئی مدد کریں یا آپ کی شاعری کو نکھار دیں، اس لیے کہ وہ استاد شاعر ہیں اور آپ نے شاعری شروع کی ہے۔ ان کے مشورے کو مانتے ہوئے احسان دربھنگی ان کے ساتھ رضا مظہری کے ہاں آئے اور انہوں نے اپنی باتیں پیش کی یا اپنا مدعا بیان کیا۔ تو رضا مظہری نے کہا کہ دیکھیے ایسا ہے کہ میں شاگرد تو بناتا نہیں، پالتا نہیں، لیکن یہ غریب خانہ آپ کے لیے حاضر ہے اور جب آپ چاہیں آ سکتے ہیں، جو پوچھنا چاہیں پوچھ سکتے ہیں۔ اس طور وہ احسان دربھنگی رضا مظہری کے شاگرد ہوئے۔ رضا مظہری اصلاح دے رہے تھے احسان دربھنگی کو، لیکن ایک روز ایسا ہوا کہ پٹنے سے علامہ جمیل مظہری رضا مظہری کے ہاں آئے ہوئے تھے اور احسان دربھنگی بھی وہاں گئے ہوئے تھے۔ احسان دربھنگی نے جب علامہ جمیل مظہری کے سامنے اپنی غزل پیش کی تو علامہ نے ان کی غزل سننے کے بعد کہا کہ امیر رضا، وہ امیر رضا بولتے تھے اپنے چھوٹے بھائی رضا مظہری کو، کہ امیر رضا احسان دربھنگی کو تم میرے حوالے کر دو، یہ تمہارے مزاج کا شاعر نہیں ہے، میں انہیں سنبھال لوں گا۔ اور انہوں نے علامہ جمیل مظہری کے حوالے احسان دربھنگی کو کر دیا۔ اس طور احسان دربھنگی جو آخری وقت تک علامہ جمیل مظہری سے مشورہ کرتے رہے، نیاز مندی کے طور پر، اعارت مندی کے طور پر، انہوں نے علامہ جمیل مظہری سے اپنے کلام پر اصلاحیں لی اور انہوں نے بھی نام کمایا۔ یہ خوبی جمیل مظہری میں تھی کہ وہ جنہیں سمجھتے تھے کہ انہیں میری شاگردی میں زیادہ فائدہ ہوگا، وہ طلب کر لیتے تھے، وہ اپنا شاگرد بنا دیتے تھے۔ تو علامہ جمیل مظہری کے شاگردوں میں کئی شاعر گزرے ہیں، لیکن بنگال سطح پر یہ کہوں گا اور کئی لوگوں کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا کہ احسان دربھنگی کا نام بہت زیادہ نمایاں ہوا، اور یوں کہیے کہ شاگرد کے طور پر احسان دربھنگی نے جو خدمت جمیل مظہری کی زبانی کو انہوں نے کی، دوسرے ان کی خدمت نہیں کر سکے۔ یہ جمیل مظہری اور احسان دربھنگی کا معاملہ تھا۔ میں یہ بتانا چاہوں گا کہ علامہ جمیل مظہری کی صحبت نے صرف احسان دربھنگی کو نہیں بلکہ کلکتے کے بہت سے شاعروں کو کبھی نہ کبھی شاعری آیا، کچھ مدد کی، کچھ مشورہ دیا۔ تو یہ جمیل مظہری کا معاملہ تھا، احسان دربھنگی کا معاملہ تھا۔ دیکھیے ایسا ہے کہ کچھ استاد تو ایسے ہوتے ہیں
کہ شاگرد سے رشتہ وہیں تک رکھتے ہیں کہ وہ ان کو اصلاح ان کے کلام پر دے دیں، لیکن کچھ شاعر ایسے بھی ہوتے ہیں، استاد شاعر، جو اپنے شاگرد کو اولاد کی طرح مانتے ہیں اور ان کے گھر کی خبر و خیریت معلوم کرنے سے دلچسپی رکھتے ہیں۔ ایک روز علامہ جمیل مظہری نے احسان دربھنگوی سے دریافت کیا کہ تمہارا بیٹا کیا کر رہا ہے، وہاں کیا کر رہا ہے؟ وہاں سے مراد دیہات میں، دربھنگہ کے رہنے والے تھے، ظاہر میں نام سے ظاہر ہے۔ تو احسان دربھنگوی نے کہا کہ ماموں وہاں وہ پڑھ رہا ہے۔ جمیل مظہری نے کہا کہ وہاں کیا پڑھے گا، اس کو یہاں بلا لو، میں دیکھوں گا۔ جمیل مظہری کے کہنے کے مطابق احسان دربھنگوی نے انہیں یہاں کلکتے بلا لیا۔ علامہ جمیل مظہری کے ہاں وہ لے کر آئے ملانے کے لیے، یہ تمہارے دادا ہیں، ظاہر بات ہے کہ دادا ہی ہوتے تھے وہ۔ انہوں نے جمیل مظہری نے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ تو احسان دربھنگوی بھائی کے بیٹے، انہوں نے جواب دیا کہ میرا نام محمد ہمایون خاں ہے۔ تو جمیل مظہری فوراً کہا کہ ٹھیک ہے، تمہارا جو نام گھر والوں نے رکھا ہے وہ ٹھیک ہے، تم اس میں اپنے دادا کا نام بھی جوڑ لو، یعنی میرا نام بھی جوڑ لو، جمیل لگا لو۔ اور پھر احسان بھائی کے فرزند نے یا احسان بھائی نے اپنے بیٹے کے نام میں جمیل جوڑ لیا۔ اس طرح سے وہ نام ہوا محمد ہمایون جمیل خاں۔ تو جمیل کی تعلیم، ہمایون جمیل کی تعلیم جو ہے وہ کلکتے میں ہوئی، اور یہی وہ انہوں نے سروس بھی پائی، پھر ایک سروس سے دوسری سروس ملی ان کو۔ تو آج وہ کلکتے میں یا بنگال سطح پر جتنے اردو کے پروفیسر ہیں، ان پروفیسروں میں ہمایون جمیل کا نام بھی نمایاں ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنگال کے پروفیسروں میں جو اردو پروفیسر ہیں، ان میں ہمایون جمیل کا نام سر فہرست ہے۔ ہمایون جمیل کی سرپرستی علامہ جمیل مظہری نے کی، اور ہمایون جمیل نے علامہ کی سرپرستی سے استفادہ کیا، اور وہ آج ادبی دنیا میں بھی ہمایون جمیل کے نام سے معروف ہیں۔ ان کا نام، خاندانی نام جو بھی ہو، اب وہ ادبی دنیا میں ہمایون جمیل کے نام سے معروف ہیں۔ ان کی کئی کتابیں آ چکی ہیں، اور وہ جہاں تک بن پڑتا ہے وہ ادب کا بھی کام کرتے ہیں یہ تو ان کا معاملہ ہوا۔ اسی طرح سے میں ایک اور بات بتانا چاہوں گا ان کی، کہ ان کو سرپرستی کرنے کا بہت یہ تھا، میں نے کہ شوق تو نہیں کہوں گا میں، اور نہ ہولی کہوں گا، لیکن وہ ایک فرض سمجھتے تھے کہ جو شخص مجھے ماموں کہتا ہے اس کے گھر کی خبر گیری میں کروں، اس کے بال بچوں کی تعلیمی کے معاملے میں وہ میں دیکھوں، مشورہ دوں۔ تو ان کے قریبی رشتہ دار کے صاحبزادے جو جہانگیر نام کے، وہ انہوں نے بلایا بہار میں رہتے تھے وہ، اپنے والدین کے ساتھ انہوں نے بہار سے بلایا، اور چوتھی جماعت میں اس لڑکے کا یا اس شخص کا یا بھی نام جو ہے وہ اسکول میں داخل کرایا۔ اسے جب تک جمیل مظہری رہتے وہ بھی دیکھتے ان کو تعلیم معاملے میں، اور وہ جب نہیں بھی رہتے یا رہتے بھی تو رضا مظہری، جو کے چھوٹے بھائی رضا مظہری، دونوں مل کر جہانگیر کو دیکھتے تھے تعلیمی معاملے میں۔ جہانگیر نے کلکتے میں رہ کر کے اسکولنگ یہاں کی، کلکتے میں کالج یہاں کیا، اور وہ بی کم تک پہنچے، اور پھر صحافت کی ٹریننگ لی، صحافی ہوئے، کلکتے میں وابستہ ہوئے، میرا غالباً اخبار مشرق سے وابستہ ہوئے پہلے، یا وہیں انہوں نے کچھ ٹریننگ بھی لی۔ اس کے بعد بمبئی سے انقلاب سے ان کو بلایا گیا، انقلاب سے بلایا گیا، انقلاب میں گئے، اور بھی کئی اخبارات میں کام کیے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دو خاندان کے لڑکوں کو دونوں بھائیوں نے، خصوصاً جمیل مظہری نے تعلیمی معاملے میں سرپرستی کی، اور ان لوگ بہت آگے تک پہنچے۔ آج
जहांगीर काज़मी का शुमार हिंदुस्तान के सीनियर सहाफ़ियों में होता है और अच्छे सहाफ़ियों में होता है। तो मैं बात कर रहा था जमील मजहरी की उन बातों की जो शायरी से हटकर शख्सी पहलू से इबारत है, और उन्होंने जो खिदमत अंजाम दी हैं वो उनमें एक खिदमत ये भी शामिल है। आइए मैं कुछ और बातें उनके हवाले से करना चाहूँगा। गालिब मोदी अवार्ड से उन्हें सरफराज किया गया था। अब ये गालिब मोदी अवार्ड का मामला ऐसा है कि दिल्ली से ये अवार्ड जारी हुआ, तो इस सिलसिले में मेरी नज़र जो पड़ी जिस खबर पर, वो यहाँ का रोज़नामा आज़ाद हिंद, जो उस वक्त मकबूलियत के लिहाज से सर-ए-फ़हरिस्त था। तो आज़ाद हिंद में एक जो सुर्खी लगी थी, पहली सुर्खी गालिबन, हर्फ तो मुझे याद नहीं है, लेकिन गालिबन जो सुर्खी लगी थी, पहली सुर्खी, वो सुर्खी ये थी कि अल्लामा जमील मजहरी गालिब मोदी अवार्ड से सरफराज किए गए। मुझे ऐसा लग रहा, मुझे इतना ऐसा ख्याल है। तो ये बड़ी खूबी की बात, खुशी की बात थी। पूरे कलकत्ते के अदब नवाज़ों ने, अदबी लोगों ने, शायरों ने, अदीबों ने इस खबर पर खुशी का इजहार किया। मोदी गालिब अवार्ड से उनको सरफराज किया गया। अवार्ड का तरीका तो ये होता है कि उस अवार्डी को बुलाया जाता है, लेकिन अल्लामा तो इस पोजीशन में थी नहीं। खैर उनकी जगह पर कोई और साहब गए, अवार्ड लेकर आए। तो उस अवार्ड के सिलसिले में बज़्म अहबाब, कलकत्ते में एक बहुत पुरानी बज़्म है, सबसे पुरानी बज़्म है, सबसे पुरानी इसलिए कहूँगा, बज़्म अहबाब के 1920 में ये बज़्म कायम हुई। उस लिहाज से बहुत पुरानी है, और कितने सदूर इसके आए, कितने सेक्रेटरी हुए। फ़िलहाल मैं इसका सदर हूँ और जो कमेटी है वो है। तो बज़्म अहबाब में एक साहब थे डॉक्टर बिलाल अहमद, उन्होंने अल्लामा के एजाज़ में और उन्हें गालिब अवार्ड से सरफराज किया, गालिब मोदी अवार्ड से सरफराज किए जाने की खुशी में एक जलसा रखा। और उस जलसे में अल्लामा जमील मजहरी को तो आना ही था, इसलिए कलकत्ते में आए हुए थे। जलसा शाम को होता था, उसका तरीका यही है। और जो उसके मेंबर होते हैं वो मेंबरान आप तशरीफ़ लाते हैं, और 2-4 मेहमान भी आ जाते हैं। मेहमानों के लिए कोई कैदुलबंद तो है ही नहीं। तो एक जलसा हुआ, बज़्म अहबाब का जलसा हुआ। उसमें उस सिलसिले में मैं जो कहना चाहूँगा कि जमील मजहरी को जब ये अवार्ड दिया गया, तो रज़ा साहब ने मुझे बताया, उनके छोटे भाई ने, रज़ा मजहरी ने, कि भैया को इस बात पर बहुत ताज्जुब हो रहा था कि गालिब मोदी अवार्ड मुझे क्यों दिया गया, क्या मैं इसका मुस्तहक़ हूँ। लेकिन भैया ने फिर बहुत सोचने के बाद कहा कि नहीं, अमीर रज़ा सही है, मैं मुस्तहक़ हूँ, और मोदी अवार्ड मुझे सही मिला है, मिलना ही चाहिए था। देर सवेर जो भी हो, मोदी अवार्ड मुझे मिला। लेकिन पहला इनाम इन्हें मिला और दूसरे इनाम की खबर मुझे नहीं है। तो वो हुआ ये था कि उस ज़माने में अलकमा शिबली सेक्रेटरी हुआ करते थे, जनरल सेक्रेटरी अलकमा शिबली हुआ करते थे। और नायबीन सेक्रेटरी में कौन कौन थे ये मुझे अब याद नहीं है। तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया, अलकमा शिबली ने, करीब 11 बजे कि अंजुम साहब आज के जलसे में आप तशरीफ़ ला रहे हैं। बोले जी हाँ, आ तो रहा हूँ मैं। कहा कि भाई कोई नज़्म वगैरह कही आपने? हम कहा कैसी नज़्म? कहा कि नज़्म इसलिए कि अल्लामा के एजाज़ में जलसा है, तो मैं सोच रहा था कि शायद आपने नज़्म कही होगी। तो हम कहा कि नहीं शिबली साहब, मुझे तो ख्याल भी नहीं रहा कि हाँ नज़्म कहनी चाहिए। ठीक है, बात यहीं पर हो गई ख़त्म। लेकिन मुझे बाद में एहसास होने लगा कि नज़्म कहनी चाहिए। अलकमा शिबली ने ये बात कही है इसके माने कि वो चाहते हैं कि मैं नज़्म कहूँ, और उनके एजाज़ में मोदी अवार्ड मिलने की खुशी में मैंने एक नज़्म कही, और जलसे में उस नज़्म को मैंने पेश किया।
ये बात मैं इसलिए दोहरा रहा हूँ कि गालिब मोदी अवार्ड मिलने के खुशी में जलसा हुआ था, इसलिए बज़्म अहबाब के जलसे का मैं जिक्र भी कर रहा हूँ और अपनी नज़्म के बारे में भी जिक्र कर रहा हूँ। ये है, जलसा तो होता रहता था। जब कलकत्ते में रहते तो बज़्म अहबाब का 2-4 जलसा तो हो ही जाता। एक जलसा हुआ जिन्होंने बज़्म कायम की थी या कायम करने वालों में थे, उनका नाम था डॉक्टर अब्दुल रहीम। उनके साहबजादे डॉक्टर मोहम्मद नईम, वो संदन स्ट्रीट जहाँ पर रज़ा मजहरी का फ्लैट था, वहीं पर वो उनकी भी बिल्डिंग थी। अपनी बिल्डिंग उन्होंने बज़्म अहबाब का जलसा कराया था, जिसमें तमाम लोग गए थे, मैं भी गया हुआ था। तो वहाँ मैंने जो गज़ल पेश की उसमें एक शेर था। मैं इसलिए ये शेर मैं सुनाना चाह रहा हूँ, ये नहीं कि मैं अपने शेर की तारीफ़ कर रहा हूँ, बल्कि ये कि ये शेर सुना रहा हूँ इसलिए कि इस शेर से एक वाक़या ये है कि मैंने जब गज़ल पेश की तो उसमें एक शेर था कि ऐलान हक़ को जुर्म भी दुनिया अगर कहे, ऐलान हक़ को जुर्म भी दुनिया अगर कहे, पैगम्बराना जुर्म है ये बार बार कर। जलसा ख़त्म हो गया, मैं घर चला गया। दूसरे हफ्ते मैं रज़ा मजहरी के यहाँ गया। हम लोगों का मामूल था, 2-3 आदमी का जो उनके शागिर्द थे रज़ा मजहरी के, उनका मामूल था कि हम लोग इतवार उनके यहाँ जाते। तो गए हम लोग तीनों आदमी। तो रज़ा मजहरी ने कहा कि अंजुम साहब आप गुज़श्ता इतवार को तो आए नहीं, तो भैया ने आपकी गज़ल में जो एक शेर में जो तरकीब सुनी, ऐलान पैगम्बराना जुर्म की तरकीब, तो उस तरकीब पर उन्होंने गज़ल कही है। और वो ख्वाहिशमंद थे कि अंजुम बाबू जब आएंगे तो मैं उनके सामने ये बात कहूँगा कि मैंने आपकी तरकीब पर गज़ल कही है और गज़ल सुनी है, लेकिन वो आए नहीं, तब क्या किया। तो अल्लामा साहब को उनको ये अफसोस भी हुआ कि अंजुम बाबू आए नहीं। तो खैर वो अल्लामा फिर उन्होंने अल्लामा ने गज़ल बाद में फिर हमको सुनाई थी। तो अल्लामा ने अपने भाई से कहा था कि अमीर रज़ा, मैंने तो दवावीन खंगाल डाले हैं भाई, कितने दीवान पढ़े हैं मैंने शायरों के, लेकिन ये पैगम्बराना जुर्म की तरकीब जो है ये मेरी समझ में बात ये मैंने कहीं देखी नहीं है। ये अंजुम बाबू की अख्तरा है ये, और ये उनकी तरकीब है। उन्होंने गज़ल कही, ठीक है, गज़ल मैंने भी सुनी। तो उन्होंने कुछ गज़ल में उसके बाद हुआ तो कहने का मतलब, और फिर उन्होंने ऐलान किया। उनके इंतकाल के बाद मैंने देखा कि उस गज़ल के साथ नोट है मेरी इस तरकीब की, कि नोट ये है कि ये शेरी तरकीब मैंने अंजुम अज़ीमाबादी से मुस्तार भी है। मैं यहाँ ये बात इसलिए भी कह रहा हूँ आपसे कि इतना ही बड़ा शायर और मैं तो कुछ भी नहीं उनके सामने में है। मैं उनका शागिर्द हो सकता हूँ, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं उनके सामने में। उन्होंने अगर तरकीब ले ली थी तो उन्होंने ऐलान किया तहरीरी तौर पर। ऐसा तो कोई करता नहीं है, तरकीबें तो आती रहती हैं, बनती रहती हैं। बहुत सारे पुराने शायरों की तरकीबें नए शायर लिखते हैं तो कौन इजहार करता कि मैंने फलां की तरकीब की है। तो अल्लामा जमील मजहरी का ये बड़ापन है, शख्सी पहलुओं का एक रोशन साल है कि उन्होंने ये बात जो है वो तहरीरी तौर पर लिखी। दूसरी बात कि अल्लामा जमील मजहरी मेरे साथ तो नहीं थे, मैं तो उनके भाई का शागिर्द था, लेकिन मुझे वो बहुत ही अजीज़ रखते थे, इस कदर अजीज़ कि वो मुझे अंजुम बाबू कहा करते थे। तो उनसे मैंने एक रोज़ कहा कि अल्लामा, मेरे मझले भाई की शादी है और मुझे बड़ी खुशी होती है, मेरी पजीराई हो जाती और ज़्यादा कि अगर आप तशरीफ़ लाते शादी में। तो कुछ सोच में पड़ गया। उनका कि देखिए अंजुम बाबू, ऐसा है कि उस वक्त यूनिवर्सिटी में इम्तहानात का ज़माना रहेगा तो मेरे लिए आना तो मुमकिन नहीं है। हाँ, मैं सेहरा भेज दूंगा लिख करके। और उन्होंने मेरे मझले भाई के लिए सेहरा भेजा और भी कई शेरों को मिला करके मैंने वो सेहरा जो गुलदस्ता कहा जाता है, पतला सा गुलदस्ता भी शायर हुआ। ये रज़ा मजहरी, ये अल्लामा के मजहरी के हवाले से कुछ बातें हैं। मैं और एक बात अर्ज़ करना चाहूँगा कि डॉक्टर ज़फ़र गानवी कलकत्ते
कलकत्ते में जब आए तो जाहिर बात है कि वो एज ए प्रोफेसर यहाँ आए थे और शोभा उर्दू बनकर आए थे यूनिवर्सिटी के, उनकी भी बहुत पजराई हुई, हाथों हाथ लिए जाते रहे, लेना भी चाहिए था। लेकिन सबको ये मालूम था कि यूनिवर्सिटी में जमील मजहरी के शागिर्दों में ज़फ़र गानवी भी रहे हैं। जब उनका इंतकाल हुआ तो जाहिर बात है कि पूरा बंगाल उनके सोग में डूबा, उनके गम में शरीक डूब गया। मैंने तो एहसान भाई को फूट फूट कर रोते हुए देखा, तो होना ही चाहिए था जो हम लोगों को भी जो सदमा हुआ। मुस्लिम इंस्टीट्यूट में एक जलसा बज़्म हबाब की तरफ से गालिबन हुआ था, ताज़ीदी जलसा या और किसी अदारे की तरफ से हुआ था, अदारे का नाम मैं भूल रहा हूँ, हो सकता है बज़्म हबाब की तरफ से हुआ हो, या उसमें कलीमुद्दीन शाह उस ज़माने के वज़ीर मार्केटिंग और बड़े बड़े तमाम जितने प्रोफेसरान सब आए। तो जहाँ तक मुझे याद पड़ता है कि अहमद सईद मलियाबादी जो अदालत के लीडर थे वो भी आए। तो डॉक्टर ज़फ़र गानवी ने जब ताज़ीदी तकरीर की वहाँ मुस्लिम इंस्टीट्यूट के ऑडिटोरियम में, तो अपनी तकरीर में उन्होंने कहा कि आज मैं कलकत्ता यूनिवर्सिटी में शोबा उर्दू का सदर हूँ और जो कुछ बन पड़ा हूँ, जो कुछ आज हूँ मैं, अफसाना निगार के अलावा जो कुछ तालीमी लिहाज से जो कुछ मैं हो सका हूँ, जहाँ तक पहुँच सका हूँ, अगर अल्लामा जमील मजहरी मेरा साथ नहीं देते, मेरी हौसला अफजाई नहीं करते और मेरी फ़िक्र को मोड़ नहीं देते, मेरा ख्याल है कि मैं इस मौके पर या इस मकाम तक नहीं पहुँचा। उन्होंने बताया कि मैं एमए करने के बाद, पीएचडी करने के बाद बेरोज़गार था, सर्विस तो मिली नहीं थी और हर आदमी सर्विस न मिलने से परेशान रहता है। तो मैं एक रोज़ अल्लामा के यहाँ गया मिलने के लिए और उन्हें बताया कि अल्लामा, मैंने पटना म्यूनसिपलिटी स्कूल की मुलाजमत कबूल कर ली है और सोच रहा हूँ कि वहाँ मैं पढ़ाऊँ। तो उनका बयान है ज़फ़र गानवी का कि ये सुनकर अल्लामा जमील मजहरी कुछ सख्ते में आ गए, खामोश हो गए और उन्होंने कुछ नहीं कहा, सिर्फ एक शेर पढ़ा कि तू ही नादा चंद कलियों पर कनात कर गया, वरना गुलशन में इलाजे तंग ये दामा भी था। तू ही नादा चंद कलियों पर कनात कर गया, वरना गुलशन में इलाजे तंग ये दामा भी था। ज़फ़र गानवी ने कहा कि जब अल्लामा की ज़बान से, जब अल्लामा के मुँह से जब मैंने ये शेर सुना तो मैंने उसी वक्त फैसला कर लिया कि मुझे म्यूनसिपलिटी स्कूल की नौकरी मंजूर नहीं करनी है और मैंने नहीं की। कोशिश करता रहा, तगोदो करता रहा, जाफशानी करता रहा और आज जो कुछ हूँ मैं आप लोगों के सामने हूँ। 1959 में 2 रोज़ा इंडो पाक मुशायरा पाक सर्कस मैदान में हुआ। मैं उस वक्त शायरी नहीं करता था, तो 1956 में ही मुशायरा सुनना शुरू कर दिया था। मैं ये कह रहा हूँ 1959 में इंडो पाक मुशायरा हुआ, 2 रोज़ा मुशायरा हुआ। वैसा मुशायरा तो मैंने और सुना नहीं। और उससे पहले की जो तारीख़ मिलती है, जो हमारे अदबी बुज़ुर्गों ने बताया है, वहाँ भी कोई ऐसी तारीख़ नहीं मिलती है कि उससे पहले कोई ऐसा मुशायरा 2 रोज़ा इंडो पाक मुशायरा हो। इंडो पाक का सवाल इसलिए नहीं होता है कि 47 में तो बंटवारा हो गया, 47 में पाकिस्तान बना। तो जमील मजहरी मौजूद तो थे ही, बंगाल के बड़े बड़े सब शायर थे और बाहर से भी आए थे। उस ज़माने में पाकिस्तान से अंदलीब शादानी आए थे और एक शायर थे सरूर बाराबंकी जो फिल्मी नगमा निगार भी थे, वहाँ की फिल्मों में गाना लिखते थे, वो भी आए थे। तो अंदलीब शादानी ने जब जमील मजहरी को पढ़ने से पहले या जब उनका नाम पुकारा गया तो उन्होंने एक फिल्मबदी कथा कहा जमील मजहरी के शान में और वो कथा उन्होंने सुनाया। बहुत उम्दा कथा था, अफसोस के वो कथा मुझे अब याद नहीं है, मतलब एक मिसरा उनका शायद ये था कि जमील फ़िक्रे जमील तेरी उतार लाए फलक से तार, इस किस्म का एक मिसरा था।
تو یہ جمیل مظہری کی بات تھی. پورے ہندوستان میں جہاں جہاں اردو اس وقت بھی تھی اور آج بھی ہے، جمیل مظہری کا نام بہت سی ادب و احترام سے لیا جاتا ہے. شاکر کلکتوی کی جانشینی کا مسئلہ اور جمیل مظہری کی رائے کے حوالے سے کچھ گفتگو میں کروں گا، اس لیے کہ ادبی باتیں ہیں اور شاعری کی باتیں ہیں اور ادبی انجمنوں کی باتیں ہیں. وحشت کلکتوی کے شاگردوں میں ایک تھے شاکر کلکتوی اور آصف بنارسی، واصف بنارسی اور جمیل مظہری اور بھی لوگ تھے. تو جب جانشینی کی بات آئی تو کچھ لوگوں نے عبد الرحمن آصف بنارسی کو مستحق ٹھہرایا کہ علامہ وحشت کے شاگرد وہ ہوں تو بہتر ہے، اور کچھ لوگوں نے شاکر کلکتوی کی بات کہی کہ شاکر کلکتوی کو ہونا چاہیے، اس لیے کہ وحشت کے رنگ میں شاکر کلکتوی کا شعر ضرور ہوتا ہے. دونوں کا نام جب آیا، یہ بحث جو ہے، یہ بحث اور یہ تنازع اور مراسلہ بازی بھی چل پڑی تھی. یہ طول پکڑ جاتی مراسلہ بازی، لیکن اس تنازع کو جمیل مظہری نے ایک بات سے ختم کر دیا. وہ یہ کہ جمیل مظہری نے کہا کہ بھائی میرے، اس میں ہم لوگ آپس میں کیوں جھگڑ رہے ہیں، کیوں یہ اپنے رائے پیش کر رہے ہیں، ضرورت تو نہیں ہے بھائی. استاد کی بات تو سب کو ماننی پڑے گی، استاد کی رائے تو سب کو تسلیم کرنی پڑے گی. استاد کا فیصلہ آخری فیصلہ ہوتا ہے، اور اس فیصلے میں اگر ہم کوئی اپنی رائے پیش کرتے ہیں تو مناسب نہیں ہے. استاد نے تو کہہ دیا ہے بہت پہلے، اس پاکستان کے ایک مشاعرے میں انہوں نے پڑھا یہ شعر کہ نہیں ہے شعر میں وحشت کا ہم نوا کوئی، بس ایک شاکر خوش فکر خدا رکھے. تو جب انہوں نے کہہ دیا کہ ان کے مقابلے میں کوئی اور شاعر نہیں ہے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ بحث کیوں ہے، یہ تکرار کیوں ہے، تنازع کیوں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تنازع یہی ختم کر دینا چاہیے. یہ جمیل مظہری کا بڑا پنتھا چاہتے تو وہ خود بھی اپنا نام بھی شامل کروا سکتے تھے. دوسرا اگر کوئی شاعر ہوتا تو کہتا ہے بھائی میں بھی تو مستحق ہوں، لیکن وہ کہا نہیں، اللہ استاد نے جو بات کہہ دی، جو رائے پیش کر دی، وہ کافی ہے. علامہ جمیل مظہری کے تعلق سے اپنی یادداشت کے سہارے میں نے کچھ باتیں بتائی ہیں. میں نے پہلے ذکر کیا تھا مودی غالب ایوارڈ کا. مودی غالب ایوارڈ ملنے کے بعد ایک روز دیکھا کہ وہ کچھ لکھنے میں مشغول ہے، تو میں نے کہا کہ علامہ کیا لکھ رہے ہیں، کچھ شعر کا نزول ہو رہا ہے کیا؟ کہا کہ نہیں عجیب بابو وہ بات نہیں ہے، اصل بات یہ ہے کہ جو مودی غالب ایوارڈ کے روپے مجھے ملے ہیں نا 5,000، تو میں ایک فہرست بنا رہا ہوں ایسے لوگوں کی، ایسے شخص کی جو میرے قریبی ہیں اور جنہیں میں اپنی جیب سے کچھ خیال نہیں کر سکا تھا یا کر سکتا ہوں یا اس قابل نہیں ہوں. تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ روپے جو آئے ہیں یہ روپے میں ان میں تقسیم کر دوں گا. تو ایک فہرست بنا لی ہے میں خاموش ہو گیا، کچھ بولنے کی بات تو تھی نہیں، لیکن میں بہت دیر تک سوچتا رہا کہ ایسا شخص کم ہی ملے گا، اس لیے کہ اتنا خیال کون کرتا ہے، اور اگر دینا بھی ہوتا تو بشار کو دے کر کے بات ختم کر دیتے. تمام کے تمام روپے ان لوگوں میں تقسیم کر دیں گے، بہت بڑی بات ہے. یہ ان کی شخصی خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ بھی میں نے دیکھی جس کا ذکر کرنا میں نے ضروری سمجھا، اس لیے کہ ان کی ان باتوں سے ممکن ہے کہ اس ویڈیو کو سننے والے یا اس چینل کو سننے والے کچھ متاثر بھی ہوں، کچھ اپنے طور پر بھی غور و خوض کریں. یہ باتیں بہت ساری ہوئی ہیں، وقت زیادہ بھی ہو گیا ہے اور ممکن نہیں ہے کہ اس کو بہت طول دیا جائے. علامہ جمیل مظہری کی شاعری کے بارے میں اتنا کہہ سکتا ہوں، اور جو سنتا ہوں یا جو کچھ میں نے اپنے بزرگوں سے سنا یا اپنے ہم عصر سے سنا، ان کے بھائیوں نے کہا، ان کے
دوستوں نے کہا کہ علامہ جمیل مظہری کی شاعری میں سب سے جو نمایاں چیز ملتی ہے، خصوصیت ملتی ہے، وہ ہے تصور خودی۔ انہوں نے خودی پر بہت سارے اشعار کہے اور ان کا ایک نظریہ ایسا تھا جو ہر انسان کے اندر میں خودی کا عنصر یا خودی موجود ہوتی ہے۔ ان کا ایک شعر بہت مقبول ہوا اور لوگ اس کی مثال بھی دیتے ہیں، لوگ اس کو کوٹ بھی کرتے ہیں۔ وہ شعر یہ ہے کہ بقدر پیمانہ تخیل سرور ہر دل میں ہے خودی کا، بقدر پیمانہ تخیل سرور ہر دل میں ہے خودی کا، اگر نہ ہو یہ فریب پیہم تو دم نکل جائے آدمی کا۔ ان کے اس شعر پر میں اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا، لیکن اس سے پہلے میں آپ ناظرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس چینل کو سنا، میری باتوں کو سنا اور مجھے اس کا شکریہ کا موقع دیا۔ میں آئندہ پھر کسی ایسے اہل قلم، صحافی، شاعر اور ادیب سے آپ کو ملواؤں گا جن کی کچھ خدمات ہوں گی، جن کا کچھ کارنامہ ہوگا، جن کے کچھ کام ہوں گے۔ انہی باتوں کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہو رہا ہوں۔ اللہ حافظ۔